पंजाब हुकूमत के करने का काम क्या है और आप अवाम की जिम्मेदारी क्या है। ये अगर आप अवाम कर लें तो आपके बच्चे, आपके दोस्त अहबाब, आपके हमसाए सब बच सकते हैं। अगर आप एक छोटा सा अमल कर लें, यकीनन मैं कहता हूँ कि आपके एतराफ़ का माहौल, आपके एतराफ़ की सोसाइटी जो है, वो आपके बच्चों की जो सोसाइटी है वो सारी की सारी अच्छी हो सकती है। सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आले पाक पर और अहले बैत पर। नाज़रीन, मैंने आपके सामने इंतहाई अहम टॉपिक आज लेकर बैठा हूँ, और जिसका मैं आपको सिर्फ ये नहीं कि आपको मैं उस एक आने वाले तूफान के मुतल्लिक सिर्फ बता नहीं रहा, आपको आगाह नहीं कर रहा कि सिर्फ ये तूफान आ रहा है, मैं आपको उस तूफान का हल भी बता रहा हूँ। आपने उस तूफान से बचना किस तरह से है, मैं आपको ये भी बता रहा हूँ। आपने अपने बच्चों को उस तूफान से कैसे बचा सकते हैं, मैं आपको ये भी बताऊंगा। मैं आपको और हुकूमत को ये भी बताऊंगा कि इसका असल हल है क्या। मैं आपको हल भी बताऊंगा। सिर्फ तनकीद बराए तनकीद नहीं कर रहा, मैं तनकीद बराए इस्लाह कर रहा हूँ। आपकी भी, हुकूमत की भी। मेरे ऊपर पीका एक्ट लगाना है, कोई एक्ट लगाना है, वो आपकी मर्जी है, मगर मैं अपना हक अदा करता रहूंगा, क्योंकि ये मेरा हक है कि मैं आप लोगों को सच और साफ बताता रहूं। आप लोगों ने अपने इर्द गिर्द बहुत से बच्चों को एक इंतहाई गलत तरीन, मूजी तरीन और बदबूदार किस्म की बीमारी में मुब्तला होते हुए देखा होगा। इनसे बचना किस तरह से है, इनसे आपने अपने बच्चों को बचाना किस तरह से है। मेरे भाई, ये जो नशा है ना, नशा, ये इंतहाई गलीज तरीन नशा है। ये आपके बच्चे जिसको लग गया है उसके घर में जाकर देखें कि उसके घर के हालात क्या हो गए हैं, और उनसे बचना किस तरह है ये भी बताऊंगा। उन जिन लोगों के घरों में ये नशा घुस चुका है, वहां पर बर्तन तक नहीं बचे, और अब तो इंतहाई गलीज नशा आ गया है कि इंजेक्शन लगाते हैं अपनी वेन्स के अंदर, और जब वो वेन एक एक वेन के अंदर जब एक दफा इंजेक्शन इंजेक्ट हो जाए, उसके बाद उस वेन में वो इंजेक्शन नहीं लगाते, क्योंकि वो वेन बंद हो जाती है और इनको नशा नहीं आता। जो नशे का मजा है उनको वो नशे का मजा नहीं आता। आप क्या चाहते हैं कि आपके बच्चे भी इसी तरह इन नशइयों की तरह, आपके बच्चे भी किसी गंदी नाली पर गिरे पड़े हों? क्या आप ये चाहते हैं कि ये हुकूमत जो है वो आपके बच्चों को इस तरह नशई कहकर, लावारिस कहकर दफना दे, जिस तरह से आजकल दफनाए जा रहे हैं? क्या आप भी ये चाहते हैं? अगर आप नहीं चाहते, और पहले मैं हुकूमत से मुखातिब होता हूँ, बाद में मैं आपको बताता हूँ कि आपने क्या करना है। मैं हुकूमत से मुखातिब होना चाहता हूँ। मेरे भाई, आपने रेडियो के मुतालिक क्रैकडाउन किया, पूरे लाहौर के अंदर आपने रेडी नहीं छोड़ी। जोन सी रेडी उठाई, उठा के आपने उसको तोड़ दिया। ठीक किया या गलत किया, ये एक सेपरेट इशू है। मैं सिर्फ आपको आपके काम के मुतालिक बताना चाह रहा हूं। आप इन नशइयों को क्या करेंगे? आप इन नशइयों को एक टाइम पर, एक दिन में आप पूरे लाहौर के अंदर क्रैकडाउन करें। आपकी पंजाब पुलिस, आपकी पेरा फोर्स, आपके मेट्रोपॉलिटन के ये जो गाड़ियों वाले जो रेडियां उठा रही हैं, वो आपकी लोकल गवर्नमेंट, इन सबको एक दिन एक्टिव कर दें, और जितने पूरे लाहौर के अंदर जितने भी ये नशई हैं, इन सबको सिर्फ एक ही दिन में उठा लें। एक दिन में आप इनको उठा लें और उठा के इनको रिहेबिलिटेशन सेंटर, जहां पर इनका इलाज गाह है, नशइयों का इलाज गाह है, आप इन सबको उठा के एक ही दफा वहां पर दाखिल कर दें। सिर्फ एक दफा आपको यह करना पड़ेगा। आपका मुआशरा, आपका सूबा, आपका जिला बिल्कुल साफ एंड शफाफ हो जाएगा। इस वक्त ये बहुत ज्यादा फैल रहा है, ये वबा की तरह फैल रहा है। खुदारा इस कौम के बच्चों को आपका फर्ज बनता है कि आप बचाएं। आप इनको इस तरह से उठाएं एक ही दिन में, और उठा के इनको इनकी इलाजगाह में सबका एक दफा में इलाज कर दें। अगर एक दफा में सबका इलाज हो गया तो ये जो बेचने वाला माफिया है ये भी खत्म हो जाएगा।
کیونکہ ان کو کوئی خریدنے والا نہیں ملے گا. جب خریدنے والا نہیں ملے گا تو بیچے گا کس کو؟ یہ بھی اٹھا کے اپنی جو گندی چیزیں ہیں یہ نالوں میں بہا دیں گے. یہ میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں. اب میں مخاطب ہوتا ہوں اپنی عوام کی طرف، اپنی سوسائٹی کی طرف. صرف حکومت نے نہیں، آپ کا بھی فرض بنتا ہے. آپ اپنے ارد گرد جب بھی دیکھیں کسی نشئی کو نشہ کرتے ہوئے، آپ اس کی چھوٹی سی ویڈیو کلپ بنائیں. ویڈیو کلپ بنا کے 15 پہ کال کریں. 15 اور پیرا فورس کی ہیلپ لائن کے اوپر کال کریں. کال کر کے آپ ان کو کہیں کہ ان کو اٹھاؤ ادھر سے، ہماری گلی میں، ہمارے محلے میں یہ نظر نہ آئیں. آپ ایک دفعہ کریں گے کال، وہ ہو سکتا ہے اٹھائیں، اٹھا کر لے جائیں، پھر چھوٹ کے پھر آ جائے، پھر وہیں پہ بیٹھے. آپ دوسری دفعہ کال کریں گے، آپ تیسری دفعہ کال کریں گے، آپ چوتھی دفعہ کال کریں گے. آپ ان کے لیے نہیں کال کر رہے، آپ اپنے بچوں کے لیے کال کر رہی ہیں. آپ نے اپنے بچوں کو محفوظ بنانا ہے ان سے. آپ نے 5ویں 6ٹھی 7ویں 8ویں 9ویں 10ویں دفعہ جب آپ کال کر دیں گے نا، تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ کے محلے میں کیا، آپ کے اس پورے ٹاؤن کے ارد گرد آپ کو ایک بھی نشئی نہیں ملے گا. یہ اگر ہر پاکستانی ہر گلی سے 10 کالز چلی جائیں، ایک ہی گلی سے 10 کال چلی جائیں ایک نشئی کے لیے، تو میں کہتا ہوں آپ کو ایک نشئی کیا، نشئی کا نون بھی نہیں ملے گا. اس لیے میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ نے یہ عمل آج سے، ابھی سے کرنا ہے. کس کے لیے؟ اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے. کس کے لیے؟ اپنے بھائی کے لیے، اپنے چھوٹے معصوم بچوں کے لیے جو ان کی طرف جلدی راغب ہو رہے ہیں. ان سگریٹ مافیا اور اس نشہ مافیا سے اپنے بچوں کو محفوظ کرنے کے لیے آپ نے یہ عمل کرنا ہے. اگر آپ یہ عمل کرتے ہیں، ہیلپ لائن پہ کال کریں، 15 پہ کال کریں. آپ جو حکومت کی 8171 ہے اس کے اوپر میسیجز ڈالیں. جب آپ یہ کام کرنا شروع کر دیں گے تو آپ کی سوسائٹی، آپ کا ٹاؤن، آپ کا علاقہ، آپ کا ضلع، آپ کا صوبہ، آپ کا ملک بالکل نیٹ اینڈ کلین ہو جائے گا. یہ نشہ مافیا یہاں آپ کو نظر بھی نہیں آئے گا. میرا فرض تھا آپ کو، حکومت کو کانوں میں جو ہے وہ خبر کو گنگنانا. میرا ارادہ، میرا فرض تھا کہ آپ کو جھنجھوڑنا، آپ کی حکومت کو جھنجھوڑنا، آپ اس پاکستان کی عوام کو جھنجھوڑنا. خدا کے واسطے اپنے بچوں کا مستقبل سنواریں، اپنے بچوں کا مستقبل محفوظ کریں. کس طرح سے؟ صرف واحد ایک طریقہ ہے، نہیں تو دیکھتے دیکھتے جس طرح یہ ناسور پھیل رہا ہے آپ کے بچوں تک بھی جلد پہنچ جائے گا. یہ میرے ولاگ کو آپ سنبھال کر رکھ لیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے ان چیزوں سے محفوظ ہو سکیں، اس میری آواز کے ساتھ آواز بنے، اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اپنے ولاگز بنائیں اس کے اوپر، اپنے ٹک ٹاکس بنائیں اس چیزوں کے اوپر. آپ خود بنائیں. میرے ولاگ کو شیئر کرنا ہے آپ کی مرضی ہے، نہیں تو آپ اپنے ولاگز بنائیں. ولاگز بنا کر آپ شیئر کریں. آپ حکومت کے کانوں کو جھنجھوڑتے رہیں جس طرح سے میں جھنجھوڑ رہا ہوں. آپ حکومت کے ایوانوں کو ہلا دیں. کس طرح سے؟ صرف اسی طرح سے کہ آپ 15 پہ کال کریں، آپ پیرا فورس کو کال کریں، 8171 جس کو کال کر سکتے ہیں آپ ان کو کالز کریں. اپنے ٹک ٹاکس کو بھر دیں، اپنے انسٹاگرام کو بھر دیں، اپنے ٹویٹر کو بھر دیں، اپنے یوٹیوب چینلز کو بھر دیں، فیس بک کو بھر دیں، لنکڈ کو بھر دیں. جون سے سوشل میڈیا آپ کے پاس ہے، آپ اس آواز کو اٹھا لیں اس سے قبل کہ آپ کے بچے بھی اس ناسور کا شکار ہو جائیں. اگلے ولاگ تک راشد اقبال قادری کو اجازت دیجیے. اپنے چینل وائس آف پاکستانی کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.